बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है लाइव पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, 26वीं आईनी तरमीम पर इत्तेफाक राय के लिए हुकूमत कोशां है और इस सिलसिले में हम देख रहे हैं कि जहां पर सियासी कायदीन से मुलाकातों का सिलसिला जारी वहीं पर आज वफाकी वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदगान से मुलाकात की और मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मुसव्वदे के नुकात पर डिस्कशन की। उनका ये कहना था कि वकला तंजीमों को एतमाद में लिया जा रहा है और जो हतमी मुसव्वदा होगा वो वकला की कमेटी की तश्कील दी जाए जो इसको देखेगी। दूसरी जानिब अब से कुछ देर कबल मुश्तरका एलामिया भी आया है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल का, जिसमें कहा गया है कि पार्लियामेंट का काम है कि आइन में तरमीम लाए, वो उनका इस्तेकाक है। ताहम अदलिया के बेसिक स्ट्रक्चर से अगर मुतसादम तरमीम लाई जाती हैं तो उस पर वकला जो है वो उनके लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगी और हुकूमत जो तरमीम का फाइनल और हतमी मुसव्वदा है वो हमारी कमेटी के साथ ज़रूर शेयर करें। साथ में एक और बड़ा अहम नुक्ता है इस इलामिया में कि वकला तंजीमें जो हैं जो इलेक्टेड हैं उनके अलावा अगर कोई हड़ताल कॉल दें तो वो उसे कबूल नहीं किया जाएगा। एक तो इस हवाले से ज़रूर हम बात करेंगे कि आपके इल्म है कि कल 19 सितंबर से कोई कन्वेंशन भी होने जा रहा है और वकला चंद रहनुमाओं की तरफ से ये भी कहा गया था कि वो ये जो मुजव्वज़ा आईनी तरमीम है जो अभी पास नहीं हुई लेकिन इस पे एहतजाज करेंगे। एक तो इस हवाले से जरूर आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। फिर दूसरा, जैसे मैंने कहा, सियासी कायदीन की मेल मुलाकातों का सिलसिला जारी। आज हमने देखा कि अपोजिशन के रहनुमा मौलाना फजल रहमान साहब के ऑनर में ज़ोराना दिया था असद कैसर साहब ने, उसमें उन्होंने शिरकत की। साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब भी मौजूद थे। बाद अज़ां वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की और मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से बातचीत हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात अता तारड़ साहब ने भी आज प्रेस टॉक की और उन्होंने कहा कि यह सवाल उठाया जा रहा है कि मुसव्वदा कहाँ से आया है। उन्होंने कहा यह वजारत कानून और उनकी टीम ने यह मुसव्वदा तैयार किया है और इस हवाले से मुशावरत जो है उसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगा, लेकिन इसकी आड़ में किसी के साथ कोई बारगेनिंग चिप के तौर पर नहीं इस्तेमाल किया जाएगा। वो जवाब दे रहे थे क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबर कौमी असम्बली अली मोहम्मद खान साहब, उनकी तरफ से आ रहा था कि अगर पीटीआई से बात करनी है तो मशरूत होगी कि पहले बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे और इसके लिए हमें जो मौजूद मेहमान शख्सियात ज्वाइन किया उनका तारुफ हमसे करा देते हैं। हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन किए चौधरी जाफर इकबाल साहब ने, मरकजी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर ने, सर आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किए जनाब हफीजुर रहमान साहब ने टेलीफोन लाइन पर, आप साबिक वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार काउंसिल के, नोटेड लॉयर। आज की जो वजीर कानून की मुलाकात हुई उसमें आप मौजूद थे, जबकि स्काइप पर हमारे साथ मौजूद हैं हैदर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं। थैंक यू वेरी मच सर, यू ऑलवेज ऑनर अस विद योर प्रेजेंस। मैं आपकी इजाजत से जरा हफीजुर रहमान साहब से गुफ्तगू का आगाज करूंगा। हफीजुर रहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी हफीजुर रहमान साहब, मेरी आवाज आ रही है सर आपको? जी जी आ रही है। सर बताइएगा, आज जो मुलाकात हुई है वफाकी वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब की आप लोगों से, उसमें कुछ बातें तो मैंने शेयर की हैं जो इलामिया सामने आया है, आप इसकी कुछ तफसील शेयर करेंगे? कैसी मुलाकात रही और ये जो मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से आप लोगों ने भी अपनी इनपुट दी और फाइनल टेक किया है सर, टेक अवे? जी सर, इसमें मैं बताता हूँ जी, आज ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की कॉल थी जिसमें उन्होंने वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब को बुलाया था और तमाम जो नुमाइंदा तंजीमें हैं उनके जो ओहदेदारान हैं, जैसे कि पाकिस्तान बार काउंसिल है, वाइस चेयरमैन और पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरान, पंजाब बार काउंसिल और पंजाब बार काउंसिल, सिंध बार, बलोचिस्तान बार, के बार, तमाम बार्स को और हाई कोर्ट बार्स के नुमाइंदगान को बुलाया गया था, वो जो कि तकरीबन ऑलमोस्ट 90% वहाँ पे मौजूद थे। तो हर जगह की नुमाइंदगी थी, उसमें सब ने जो तजावीज़ दी और उसके बाद जो हमारे जो वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार काउंसिल के, उन्होंने कहा जी कि एक पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल और जितनी बार काउंसिल है उनके वाइस चेयरमैन के ऊपर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई जाए जो ये अमेंडमेंट्स हैं उसके बारे में अपनी राय देगी और उन राय आरा को मद्देनजर रखते हुए आप अमेंडमेंट्स करें। और ये अमल को पहले ही करना चाहिए था, जब ये पार्लियामेंट में ले जाने से पहले ही वकला नुमाइंदगान जो हैं इनको ये बिल मुसव्वदा देना चाहिए था और उनकी राय लेनी चाहिए थी, उसके बाद असेंबली में ये इसको लेके जाना चाहिए था।
ٹھیک ہے سر، وہ تو اسمبلی میں بل نہیں لے کر گئے، کیونکہ یہی بات آج آپ لوگوں کی نشست سے خطاب کرتے ہوئے میں سن رہا تھا، وفاقی وزیر قانون کہہ رہے تھے کہ پہلے کابینہ سے منظور ہوتا تو پھر اس کو ہم اسمبلی میں لے کے جاتے ہیں۔ سر کوئی تجویز آپ لوگوں کی جانب سے سامنے آئی ہے؟ کیونکہ آئینی عدالت کی حفیظ الرحمان صاحب بہت بات ہو رہی ہے کہ ایک وفاقی آئینی عدالت ہونی چاہیے۔ آپ بحیثیت وکیل، ایز اے فارمر ممبر، چیئرمین، وائس چیئرمین آف پاکستان بار کونسل، سمجھتے ہیں کہ ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے؟ جی، اس پہ تقریباً تمام وکلا جو ہیں اس پہ متفق ہیں کہ ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے، کیونکہ بہت سارے کیسز کی پینڈنسی ہے، سول اپیلیں بہت ساری پینڈنگ ہیں، اور مرڈر ریفرنسز، مرڈر اپیلیں پینڈنگ ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کانسٹیٹیوشنل میٹرز آ جاتے ہیں تو پھر دوسرے جو معاملات ہیں وہ اس میں پس پش چلے جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک سیپریٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے ہونی چاہیے، اور اس میں تمام معاملات جو ہیں کانسٹیٹیوشن سے متعلق جو ڈائریکٹ 199 کی رٹیں آتی ہیں اس میں، اور اس میں صرف جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں وہیں پہ جانے چاہیے، اور جو دیگر اپیلیں ہیں، سیول کیسز ہیں، وہ سپریم کورٹ میں ہونے۔ حفیظ صاحب میرے ساتھ ذرا رہیے گا، میں چونکہ آپ سے آرٹیکل 8 اور 199 کے حوالے سے بات کرنی، کیونکہ اس پہ بھی وفاقی وزیر صاحب نے رائے دی تھی۔ میرے ساتھ رہیے گا، میں چاہوں گا اپنے جو پولیٹیکل ہمارے معزز مہمان ہیں ان کو بھی شریک گفتگو کروں۔ سر یہ تو بات ہم نے سن لی جو نمائندے ہیں پاکستان بار کونسل کے اور سپریم کورٹ بار کے، ذرا سیاست پر بھی آ جاتے ہیں کیونکہ آپ سیاست کے پرانے کھلاڑی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو آج بڑا ایک واضح طور پہ موقف دیا، برابر میں اسد کیسر صاحب موجود تھے، اور ان کا حکومت کا جو مسودہ ان کو پیش کیا تھا اس کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ تو اب نیا مسودہ لے کر جایا جائے گا مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اور ان سے کہا جائے گا کہ سپورٹ کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیے سیاست بہت آسان چیز نہیں ہے جی، اور پھر جب آپ نے فیڈریشن کی سیاست ہے، سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، لیکن پاکستان کی سیاسی جماعتیں ایک آدھ کو چھوڑ کے باقی بہت بالغ النظر ہیں، فہم و فراست بھی ہے، ایک دوسرے کی بات کو سننے کا بھی سب کے اندر حوصلہ ہے، اور پھر دوسروں کے موقف کو سپیس دینے کا بھی۔ اگر آپ بہت زیادہ پیچھے نہ جائیں، اگر ہم 73 کانسٹیٹیوشن کی بات کریں تو وہ بہت، اور اس کے بعد جب 18ویں ترمیم ہوئی اور اس سے پہلے جب میثاق جمہوریت ہوا تو یہ ساری جماعتیں موجود تھیں، اور بہت ساری وہ چیزیں جو ہمارے لیے وبال جان بنی ہوئی تھی پاکستان کی سیاست کے لیے، سیاسی نظام کے لیے، ان کا حل بھی کیا گیا، اور اسی پارلیمان نے کیا۔ تو آج اگر یہ پارلیمان آج کی ضرورت کے مطابق ترامیم کرنا چاہ رہا ہے تو اس پہ تو کوئی ایسی کسی طریقہ کار پہ معترض ہے۔ ابھی آپ نے سنا حفیظ الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلے ہم سے اگر مشاورت کر لی جاتی تو بہتر ہے۔ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی گلہ ہے۔ یہ الگ بات ہے، یہ الگ بات ہے۔ طریقہ کار سے اختلاف کرنا، طریقہ کار کو بہتر کرنا، اگر آپ ماضی میں بھی چلے جائیں تو جب ترامیم ہوئی تو تب یہ سارا پروسیس ہوا۔ ہاں بالکل ٹھیک ہے، عجلت میں کوئی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے، اور سب کی رائے کو شامل کرنا چاہیے، اور یہ بھی ہوا کہ وہ کثرت رائے کے بجائے اتفاق رائے سے بہت ساری چیزیں ہوئیں، اور کئی دفعہ ایسے بھی، مثلا جب یہ 2018 غالباً فروری مارچ کی بات ہے، تب ہو چکے تھے، ہماری مردم شماری مکمل ہو چکی تھی، اور ہماری گورنمنٹ، شاہد خاقان صاحب جب پرائم منسٹر تھے، تو اس کو ویلیڈیٹ کرنے کے لیے وہ بھی آئینی ترمیم چاہیے ہوتی ہے۔ ایوان کے اندر موجود جتنے اراکین تھے ان میں سے صرف ایک شخص تھا جو مخالفت کر رہا تھا، جمشید دستی، باقی سب ساتھ تھے، لیکن 4-6 دفعہ مؤخر کرنا پڑا اجلاس، صرف ایک بندے کو آن بورڈ کرنے کے لیے نہیں، آن بورڈ کرنے کے لیے نہیں، حاضری پوری کرنے کے لیے، حاضری پوری کرنے کے لیے۔ تو جس طرح عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کو سہولت تھی کہ کرنل لیاقت صاحب ان کے لیے جمع کر دیتے تھے، تب کرنل لیاقت صاحب یا ان کے جو احباب تھے وہ دوسرے مشن پہ تھے کہ یہ اجلاس پائے تکمیل کو نہ پہنچے اور یہ سارے ممبرز اکٹھے نہ ہوں، اور خود عمران خان صاحب اور ان کی جماعت اس کی حمایتی تھی کہ پنجاب کی 6 سیٹیں کم ہو رہی ہیں، کے پی کی بڑھ رہی ہیں، بلوچستان کی بڑھ رہی ہیں، سندھ میں کوئی فرق نہیں۔ اب آپ سمجھتے ہیں ابھی بھی کوئی نہ کوئی کنسنسس آپ ڈیولپ کر پائیں گے؟ ڈیفینیٹلی جی، حیدر زمان قریشی صاحب، سر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کل 2 ٹیلی ویژن انٹرویوز دیے اور آج پیپلز لائر فورم سے وہ گفتگو کر رہے تھے۔ اب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ انہوں نے، بلاول صاحب نے تو یہ کلیئرلی کہا ہے کہ اب پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام مل کر ایک جو ہے وہ ڈرافٹ بنائیں گے، اور آپ چونکہ خود بھی پیشے کے اعتبار سے ماشاءاللہ وکیل ہیں تو ذرا بتائیے گا، یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ زیادہ فوکس اب عدلیہ سے یا عدالتی اصلاحات سے زیادہ متعلق ہے، وہ جو سویلین کا فوجی ٹرائل ہے
आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे थे कि उसको अलहदा कर दिया गया है, या जो आर्टिकल 199 आर्टिकल 8 से मुतलिक जो बातें हैं जिन पे मौलाना फजल रहमान साहब आज भी कह रहे थे कि उनको हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेंगे, अब पीपल्स पार्टी इसको लीड कर रहेगी विद मौलाना फजल रहमान साहब? हैदर साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवान साहब बहुत मेहरबानी। देखिए, जो बात अभी आपके प्रोग्राम में भी हो रही थी और 2-3 दिन से मीडिया में एक अजीब हैजान मचाया हुआ था, और उसकी कुछ वजाहत तो लॉ मिनिस्टर ने कर दी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने 2 इंटरव्यूज़ दी, और जिस तरह आपने आज फरमाया उन्होंने PLF के एक फंक्शन से खिताब किया। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर जमात जी सर की बिग टिकट सर सर आपका म्यूट पे हाथ लग गया सर, अपने स्काइप को अनम्यूट कीजिएगा प्लीज हैदर भाई। हैंड फ्री का इशू है सर। जी, कैन यू हियर मी नाउ? अब सर सही प्लीज सर बात कीजिएगा। ओके, मैं सर आपकी आवाज नहीं आ रही आपके सर, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। हैदर भाई मेरे ख्याल में हैंड फ्री का इशू है, अगर काइंडली हैंड फ्री का, क्योंकि आपकी आवाज बीच में मिस हो जाती है, अगर इसको हटा देंगे तो जरा बेहतर तौर पे आपकी ऑडियो जो है क्लैरिटी के साथ आएगी। मैं हफीजुर रहमान साहब सर आपसे जानना चाहूंगा, सर आज जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने बात की इस हवाले से, उस पर आप कुछ राय देना पसंद करेंगे? उन्होंने कहा कि सिविलियंस के फौजी ट्रायल और फौजी तनसीबात पर जो हमलावर होते हैं उनकी मिलिट्री ट्रायल के हवाले से जो मामलात हैं उस पर भी उन्होंने अपनी राय दी। हफीजुर रहमान साहब उन्होंने कहा है कि वो इस बिल में अब जो है वो शामिल नहीं है, उसको बिल्कुल अलग कर दिया गया, उसके बारे में फिलहाल ऐसी कोई बात नहीं है, जो मौजूदा बिल है उसके अंदर ये चीज शामिल है। ठीक है। और सर जज हमारी ये भी थी जी सर बात कीजिए। हमारी जो वकला की इसमें राय थी वो ये थी कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं उससे डिस्टर्ब नहीं होने चाहिए और अदलिया की आज़ादी के ऊपर हरफ नहीं आना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम इस बात पे मुत्तफिक हैं कि अदलिया की आज़ादी पे फर्क नहीं पड़ेगा और जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो बिल्कुल इससे किसी तरह से भी डिस्टर्ब नहीं हो। जजेस की रोटेशन की बात भी, जो कि जो बात मीडिया में आई है, मैं तो उन्हीं के बलबोते पे सवालात कर रहा हूँ। जजेस की रोटेशन की पॉलिसी की भी बात हुई, जजेस की तकरीरी के हवाले से भी बात हुई, और लाहौर हाई कोर्ट पे जो वैकेंसीज हैं 60 के करीब मेरे ख्याल में जज साहिबान हो सकते हैं, बहुत सी अभी वेकेंट है, उनको फिल करने के लिए तरीक़ाकार क्राइटेरिया, उस पर भी बातचीत हुई आपकी? जी उस पर भी बात हुई और उस पर हमारा यही है कि जो उन्होंने भी अमेंडमेंट एक अच्छी मैं समझता हूँ लेके आने के बाद जजेस कंफर्म होने के बाद वो बिल्कुल काम नहीं करते, या इसके लिए ऊपर एक कमेटी बनेगी जो कि जुडिशियल कमीशन के ऊपर ही मुश्तमिल होगी। जो जुडिशियल कमीशन ऑलरेडी काम कर रहा है, उनकी जो प्रोग्रेस देखेगी। अगर वो काम नहीं कर रहे और उनका अगर जुडिशियल कमीशन समझता है कि ये बतौर जज जो है वो अपने फ़राइज़ सही तरह से अंजाम नहीं दे रहे, तो उनके बारे में सोचा जाएगा कि इनको सर्विस में रखना है या नहीं रखना। तो ये मैं समझता हूँ कि ये ऐसे नहीं होगा कि कोई किसी को बिला वजह निकाल दिया जाएगा सर्विस से, बल्कि उसके लिए बाकायदा कमेटी उसको जुडिशियल कमीशन की ऑब्जर्व करेगी। अगर वो समझेगा कि ये जज साहब जो है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे कंफर्म होने के बाद, तो उनको एक निकालने का तरीक़ेकार पे गौर कर रहे हैं। अभी वो कंफर्म नहीं है कि किस तरीके से करना है। हमारा ये तो जुडिशियल कमीशन के पास ऑलरेडी 209 के तहत पावर है। अगर वो समझते हैं कि ये जज के अंदर कोई ऐसी चीजें हैं तो वो वहां पे जाना चाहिए 209 के तहत, या फिर तो जो जुडिशियल कमीशन इसके ऊपर अपना जो भी है डिसीजन दे, किसी और अदारे को या किसी सोर्स रिपोर्ट के ऊपर उसको जज साहब को फारिग नहीं किया था। ठीक है, ये भी आपने नुक्ता उठाया। मैं चाहूंगा बात मुकम्मल कर लें। हैदर जमान साहब सॉरी आपकी ऑडियो की थोड़ी इंटरप्शन थी, बात कीजिएगा प्लीज। जी अनवार साहब, आई होप यू कैन हियर मी नाउ। जी सर, लाउड एंड क्लियर। ओके, मैं गुजारिश ये कर वो जी सर वी आर हाँ
جی حیدر صاحب، سر آڈیو کا وہی مسئلہ آ رہا ہے، وی کانٹ ہیئر یو سر. میں چاہوں گا آپ سے تھوڑا سا اس کو آرگومنٹ کو آگے بڑھانے کے لیے، یہ آپ نے گفتگو سنی، حفیظ الرحمان صاحب تو بڑی پازیٹیو گفتگو کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اسی طرح کی پازیٹیوٹی اگر آپ حزب اختلاف کی جماعتوں سے بھی بات کریں تو ان کی طرف سے بھی آتی ہیں؟ جیسے انہوں نے کہا کہ سویلینس، کیونکہ میں کامران مرتضیٰ صاحب کو سن رہا تھا، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جی ہم ایسی شکوں پہ ہم اسٹیپ بیک آؤٹ ہم نے کیا تھا کیونکہ اس میں بنیادی حقوق کا مسئلہ تھا. دیکھیے انور صاحب، جمہوریت اسی کا نام ہے کہ جن جماعتوں کی پارلیمان کے اندر نمائندگی موجود ہے وہ اپنی رائے کا اظہار، جن کی پارلیمان کے اندر ہی، وہ باہر بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں. میڈیا کے لوگ بھی کرتے ہیں، اسکالرز بھی کرتے ہیں، وکلاء پروفیشنل ہیں وہ بھی کرتے ہیں. اسی طرح جب جو طریقہ کار ہے، جب کہتے ہیں جی پہلے اتفاق رائے نہیں پیدا کیا، اگر آپ قومی اسمبلی اور سینٹ کا طریقہ کار دیکھیں تو یہ ہوتا ہے بل پیش کیا گیا، اس کے اوپر آپ کو ترامیم پیش کرنے کی اجازت ہوتی ہے، اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوتی ہے، اس کو آپ پڑھیں اور پیش کرنے کے بعد ایک ٹائم. کیا حکومت کا کیا عزم ہے؟ کیونکہ پہلے تو آپ کی کوشش تھی پیش کرنے کے بعد اگر کسی کے ذہن، دیکھیں بہت ساری چیزیں ہمارے ہاں یہ ہوتی ہیں کہ میرے ذہن میں ہے یا نہیں ہے. جنہوں نے اپنا سامان بیچنا ہے وہ اس کے اوپر شور شرابہ بات چیت اپنا نقطہ نظر بیان کرتے چلیں گے، اور وہ جو بیچنا چاہتے ہیں وہ بکتا ہے. نہیں وہ تو قومی اسمبلی کے اندر جب آپ پیش کر دیں گے اس کے بعد آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ اسے پڑھیں، اس کے اوپر ترامیم لے کے آئیں، اس کے اوپر گفتگو کریں، بحث کریں، تو پاس تو تبھی ہوگا جب سارے ووٹ دیں گے. اب کیا نیکسٹ ٹائم لائن کیا ہے؟ کیونکہ آج بھی وزیر اطلاعات کہہ رہے تھے کہ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں اکتوبر کے پہلے ویک میں ہم اس کو اپروو کرا لیں گے. ٹائم لائن یہی ہے کہ ہم جتنا جلد اتفاق رائے پیدا کر لیں، اور اس کے لیے ہم سب کے پاس جائیں گے، جا بھی رہے ہیں، اور مسودہ بھی شیئر کریں گے. ان کی جو چیزیں ہیں جو وہ پیش کرنا چاہتے ہیں وہ مل بیٹھیں گے. پہلے ہم نے 13 میں یہ پریکٹس شروع کی اور وہ بہت کامیاب رہی. وہ یہ تھی کہ تمام سیاسی جماعتوں کو میاں نواز شریف صاحب، اسپیکر صاحب اور چیئرمین سینٹ دونوں کی صدارت میں اکٹھا کرتے تھے. یہ کمیٹی بنی ہوئی تھی اور وہاں پہ اپنا وہ نقطہ نظر پیش کرتے تھے اور اتفاق رائے سے بہت سارے فیصلے ہوئے. نواز شریف صاحب بھی آئے تھے. آج بھی یہ فیصلے، نواز شریف صاحب ادھر ہی ہیں اور ہر کام میں موجود ہوتے ہیں. ہاں نظر نہ آنا الگ بات ہے، ان کی نمائندگی اس طرح بطور پرائم منسٹر تو نہیں ہے، لیکن مسلم لیگ نون کی پالیسی چاہے مرکز ہے، صوبہ ہے، وہ ساری گائیڈ لائن تو ان کی گائیڈ لائن سے وہ ساری چیزیں چلتی ہیں. اب پیپلز پارٹی اور جے آئی ایف مل کر جو ڈرافٹ بنا رہے ہیں اس پہ ظاہر بات ہے آپ لوگ بھی. جی ہم ویلکم کریں گے ان چیزوں کو. وہ ڈیبیٹ ہوگی ان کے اوپر، پہلے ودن دا پارٹیز ہوگی، پارٹی کے نمائندے، وزیر قانون، دوسرے لوگ مل بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے، اور جن چیزوں پہ اتفاق رائے بنا ان کو آگے لے کے آئیں گے، جن چیزوں پہ نہ بن سکا ان کو پینڈنگ کر لیا جائے گا. اس میں تو کوئی ایسی اچنبے والی بات نہیں. حفیظ الرحمان صاحب، سر یہ بتائے گا آج کی جو نشست ہے اس پہ منیر ملک صاحب بھی موجود تھے جو معروف قانون دان ہیں؟ جی نہیں، وہ نہیں. اچھا، تو یہ میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ جو اختلافی آواز آ رہی ہیں آپ لوگوں کی، چونکہ ایک نمائندہ تنظیم ہے اور پاکستان بار کونسل سب سے بڑی تنظیم ہے وکلاء کی، جیسے آپ نے بتایا 90% بارز اور بھی موجود تھی. وزیراعظم محمد شہباز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات. وزیراعظم محمد شہباز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے آج وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد میں ملاقات کی ہے. اس ملاقات کے دوران وزیراعظم نے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے برطانیہ کی قیادت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے. مزید تفصیل معلوم کریں گے نمائندہ پی ٹی وی نیوز مظہر عباس ہمارے ساتھ موجود ہے. مظہر عباس، اس ملاقات کا حوال بتائیے گا. جی، وزیراعظم محمد شہباز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے آج وزیراعظم ہاؤس میں ملاقات کی ہے. ملاقات کے دوران وزیراعظم نے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے برطانیہ کی قیادت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان دیرینہ اور تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں جنہیں مختلف شعبوں میں تعاون کے ذریعے مزید وسعت دی جا سکتی. وزیراعظم نے حکومت کی ترجیحات بالخصوص ملک کو درپیش معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ دو طرفہ تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا. وزیراعظم نے تجارت اور سرمایہ کاری، موسمیاتی تبدیلی، سماجی روابط کے ساتھ ساتھ باہمی دلچسپی کے علاقائی اور کثیرت جہتی امور پر ہم آہنگی اور تعاون کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا. وزیراعظم نے کہا کہ برطانیہ میں مقیم لاکھوں پاکستانی دونوں ممالک کے تعلقات کی جو ہے وہ پل کی حیثیت رکھتے ہیں اور ان کا
دونوں ممالک کے بہتر تعلقات میں کلیدی کردار ہے۔ وزیر اعظم نے کنگ چارلز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ برطانوی ہائی کمشنر نے ملاقات میں برطانوی حکومت کی جانب سے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جی بہت شکریہ مظہر شہزاد۔ مظہر عباس، آپ تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ وزیر اعظم سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے برطانوی قیادت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین۔ پہلے لے لی جاتی ہیں، ان کو پرائرٹی دی جاتی ہے، تو اس لیے یہ سمجھا گیا ہے کہ لوگوں کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس میں آپ کی اپیلیں ہیں، سیول اپیلیں ہیں، دوسری لٹیگیشن ہے، مرڈر اپیلیں ہیں، وہ بہت سارا اس کی لٹیگیشن جو ہے پینڈنگ ہے، بڑی دیر سے 20 سال سے کیس پینڈنگ ہے، تو اس لٹیگیشن کو ختم کرنے کے لیے۔ حفیظ الرحمان صاحب، یہ تو آپ نے بڑی اچھی ہمیں وضاحت دی، کیونکہ جو آج بڑی نشست ہوئی تھی، حیدر صاحب سے اگر ہمارا رابطہ ہو گیا تو میں کین آئی گو ٹو حیدر صاحب؟ حیدر صاحب مجھے آپ سن پا رہے ہیں سر؟ بہت معذرت، میں معذرت ہوں آپ سے۔ سن پا رہا ہوں جی سر پلیز آپ بات کیجئے گا سر کائنڈلی۔ دیکھیے انوار صاحب، میں آپ کی کیونکہ کافی ساری باتیں سن پایا، دیکھیے کچھ جی سر ہاں سر، انفارچونیٹلی سر اگر آپ کال لے لیں سر ہماری، تو آپ ٹیلی فون اگر لے لیں تو سر اس پہ آواز آپ کی کلیئر آئے گی۔ یہ اسکائپ میں کچھ انٹرنیٹ ڈسٹرپشن ہے جس کی وجہ سے آپ کی آواز کٹ رہی ہے، میں معذرت خواہ ہوں۔ چلو جعفر صاحب، ایک اور سر بڑا اہم سوال ہے کہ جو ٹائمنگز ہوتے ہیں لیجسلیشن کے، وہ بڑے میٹر کرتے ہیں۔ آپ کے جو ناقدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابھی آپ کو یہ کیوں کر خیال آیا کہ آپ لوگ یہ جو ہے وہ امینڈمنٹس لے کر آ رہے ہیں؟ چارٹر آف ڈیموکریسی تو 2006 میں ہوا تھا، اس کے بعد 5 سال ماشاءاللہ پیپلز پارٹی حضرت زمان صاحب کی جماعت نے اقتدار کیا، آپ لوگوں نے کیا، اب یہ کیوں کر لے کر آ رہے ہیں آپ؟ انٹینشن اور انٹینٹ کیا ہے اینڈ ٹائمنگز آف لیجسلیشن؟ دیکھیے یہ میٹر کرتی ہے، ویسے میٹر کرتی ہے، ڈیفینیٹلی میٹر کرتی ہے، اور میٹر کرنی چاہیے بھی، ہاں۔ اور ساتھ یہ نہیں کہ اگر ایک کام آپ 2 سال پہلے نہیں کر سکے تو آج بھی آپ کو وہ نہیں کرنا، ہاں۔ اور دوسرا اس کے ساتھ بہت ساری اور چیزیں جڑی پڑی ہیں، جس طرح 2-3 دفعہ یہ بات ہوئی کانسٹیٹیوشنل کورٹ اور دوسری سپریم کورٹ کے، تو آپ اگر میں اور آپ عام آدمی کی طرح دیکھیں کہ ہمارے ساتھ ان عدالتوں میں، اور اس میں وکلا برادری بھی کسی حد تک، آج ہڑتال ہوگی، آج پیش نہیں ہوں گے، آج وکیل صاحب ادھر ہیں، آج ادھر ہیں، بہت ساری لیجسلیشن چاہیے۔ ہاں، اس وقت کے اوپر جب یہ بات ہو رہی تھی کہ چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کی اور نہ ایکسٹینشن کی، بدقسمتی ہے میرے ملک کی، اس سے پہلے بھی ایک ایکسٹینشن کا میلہ لگا تھا جب باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن تھی، وزیر اعظم صاحب کو تب بہت اجلت تھی، آپ لوگوں نے ووٹ دیا تھا، اس وقت کے وزیر اعظم صاحب کو بہت اجلت تھی، انہوں نے 3 مہینے پہلے نوٹیفیکیشن کر دیا، پھر عدالت لگی، ایک لمبا پروسیجر عدالت نے چلایا، اور پھر عدالت نے کچھ نہیں، ٹھیک ہے جی آپ جائیں اور اس کے اوپر لیجسلیشن کر لیں۔ ٹھیک ہے، تو لیجسلیشن کرنا پھر بھی قومی اسمبلی اور پارلیمان کا ہی کام ہے۔ جو تنقید کرنے والے ہیں وہ ہم کتنا بھی اچھا کریں، وہ ہمارے ہاں تنقید اس بات کی اس وجہ سے نہیں ہوتی کہ ان کے پاس کوئی انپٹ ایسی ہے۔ یہ بھی تو سوال ہو سکتا ہے کہ یہ عوامی مفاد کے سارے کام ہیں، تو ان کی حکومت رہی 3-3.5 سال، تب کیوں نہ ہو سکے؟ ان کو بھی کرنے چاہیے تھے، ان کو بھی اس کے اندر بہتری لانی چاہیے تھی، اور اگر آج ہم لا رہے ہیں، ہم کرنے چلے ہیں، تو اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ وہ باہر کھڑے ہوں بازار میں، ادھر سپیکر لگا کے ادھر سپیکر لگا کے، وہ آئیں پارلیمان کا حصہ بنیں، میں ان سے اس کا سوال آپ سے پوچھتا ہوں، آ کے ڈیبیٹ کریں اس کے اوپر۔ اور اسد کیسر صاحب کا سوال پوچھتا ہوں، چونکہ حیدر صاحب اب سر آپ کائنڈلی بات کیجئے گا پلیز، وی ٹرائی اگین۔ جی وی ہیو ٹو کیپ ٹرائنگ اگین اینڈ اگین۔ جی سر بات کیجئے۔ آواز آ رہی ہے سر؟ جی سر پلیز آ رہی ہے سر، آ رہی ہے۔ اچھا، اس طرح ہے جیسے جعفر اقبال صاحب بات کر رہے تھے، میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ کوشش ہوگی کہ حکومت کا جو ایک کانسیپٹ پیپر تھا، یا جسے ہم ایک کچا ورکنگ ڈرافٹ کہہ سکتے ہیں، اس میں یقیناً ان کے آئیڈیاز ہوں گے، اور بہت ساری ایک کمپوزٹ کانسٹیٹیوشنل ریفارم کی بات ہو رہی ہے، تو کیونکہ بہت عرصے سے بہت ساری چیزیں پینڈنگ ہیں،
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि स्पिरिट ऑफ 2006 चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी वो कुछ हद तक 2018 में इम्प्लीमेंट हुई 18वीं तरमीम में, लेकिन 19वीं तरमीम के जरिए बहुत सारी चीजें जो हैं। जी सर, आपको आवाज आ रही है ना? जी सर, आप बहुत सारी जी आपकी जा रही है सर आवाज, ऑन एयर है आप। बहुत सारी चीजें जो है अनफिनिश्ड एजेंडा है ऑफ दी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। इसी तरह जब 19वीं तरमीम हुई तो उस वक्त के चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने एक उस वक्त की जो हुक्मरान जमात थी उसके साथ हैंड इन ग्लव होके तो वो उस पूरे प्रोसेस को सैबोटाज करने की कोशिश की, जिस तरह आज शायद कुछ कुव्वतें करना चाह रही हो। तो हमने जुडिशल जजेस की अपॉइंटमेंट, हमने सुप्रीम कोर्ट में रिफॉर्म्स, हमने नैब में रिफॉर्म्स, हमने फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की विश लिस्ट है। इसी तरह मौलाना साहब की भी एक विश लिस्ट है। आई एम श्योर पीटीआई के दोस्तों की भी कोई होगी, बार काउंसिल्स की भी कोई होगी। और पार्लियामेंट का क्या मकसद होता है? पार्लियामेंट का मकसद ये होता है कि अवाम की सहूलत के लिए, पाकिस्तान में जमहूरियत को मुस्तहकम करने के लिए और रूल ऑफ लॉ की अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी और एप्लीकेशन के लिए आप जो जो बेहतर कानून साजी, आइन साजी करें। अब हुआ क्या है अनवार साहब, क्योंकि मैं आपका वक्त थोड़ा सा लूंगा, हुआ ये है कि 2-3 दिहाइयों से हमें एक चीफ जस्टिस मिले, वो इन बार काउंसिल्स की बाहज़त एहतराम, पाकिस्तान बार काउंसिल हो, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हो, ये जितनी बार काउंसिल्स हैं पाकिस्तान की, ये सब अपने अदालतों के और चीफ जस्टिस के पीछे खड़ी हो जाती हैं। राइटली सो, ये नहीं देखती कि वो सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, किसी एजेंडे पे कर रहे हैं, क्योंकि हम एक चीज के पाबंद हैं आर्टिकल 190 के तहत कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो हतमी है, हम सब पे बाइंडिंग है। ठीक हो गया जी, वो गलत है, वो सही है, अगर वो फाइनलिटी अचीव कर गया तो उसके बाद एक ही तरीका रह जाता है कि आप थ्रू पार्लियामेंट आप स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करें। अब रिश्तेदारों को, जवाइयों को, भाइयों को अपने चेंबरों से ये जो बंदे भर्ती करके ले जाते थे और जजेस बना देते थे, उस चीज को हमने रिफॉर्म की कोशिश की, लेकिन वो 19वीं तरमीम में रिफॉर्म हुआ, लेकिन उस वक्त के चीफ जस्टिस ने उसको सैबोटाज कर दिया और कह दिया कि जी पार्लियामेंट्री कमेटी तो जो है वो सिर्फ पोस्ट ऑफिस है, जुडिशियल कमीशन फैसला करेगा। अरे भाई, हम तो चीजों को बेहतर करना चाह रहे हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अभी जो कोशिश होगी, जो मुझे चीजें जैसे जिस तरफ जाती दिखाई दे रही हैं कि हुकूमत ने कोशिश की, हमें उसको अनड्यूली क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, वो उनका एक अपना तरीकाकार था। अब हम ऑपोजिशन की जमातों से एंगेज होकर जो मिनिमलिस्टिक एजेंडा है, जहां तक मिलिट्री कोर्ट्स हैं, ट्रायल्स हैं, हम इन चीजों को साइड पे पार्क करके जहां पे कॉमन एक इत्तफाक राय पैदा हो सकता है जिन चीजों पे, चाहे वो नैब में तरमीमें हैं, जुडिशियल मामलात हैं, जजेस की अपॉइंटमेंट हैं, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, किसी पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन के हम खिलाफ हैं कि इसको बना दो, इसको हटा दो, क्योंकि आइन जो होता है वो तो नस्लों में चलता है, वो उन तरामीम के असरात होते हैं। तो हम और JUI जो है कोशिश करेंगे कि एक अपने अपने ड्राफ्ट के बाद एक कंसेंसस ड्राफ्ट बनाएं। हमारी कोशिश ये होगी, मैं दोबारा गुजारिश कर रहा हूं, हमारी कोशिश ये होगी और हुकूमत की भी ये होनी चाहिए कि PTI के दोस्तों से भी कुछ सेन इनपुट ले लें। इसीलिए पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई है जिसमें बैरिस्टर गौहर भी थे और उनके दोस्त भी थे। और हमारी कोशिश होगी कि अगर ऑपोजिशन को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी तरीके से एक कॉमन ड्राफ्ट पे ले आए तो फिर हम हुकूमत को भी उसके ऊपर कन्विंस कर लें और कुछ बातें जो हुकूमत की हैं मान लें और कुछ अपनी मनवा लें। तो कोशिश ये है और मुझे उम्मीद है कि एक ऐसा मिनिमलिस्टिक ड्राफ्ट आ जाएगा जो बज़ाहिरन पर्सन स्पेसिफिक नहीं होगा, जिसके ऊपर उम्मीद है कि बार काउंसिल्स का इनपुट भी आ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इनपुट भी आ जाएगा और इंसाफ की फराहमी जो है वो गरीब आदमी, इस मुल्क के लोग 50 साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लगे इसी सुप्रीम कोर्ट से शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का इंसाफ 44 साल लगे। ठीक कह रहे हैं। तो ये आप देखें ना, लोगों के नस्लों में सिविल सूट्स हैं। नहीं, आपसे मैं एग्री कर रहा हूं। तो ये सारे सियासी केस
جو 15% بھی نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ کا ٹائم لے جاتے. اوکے، یہ آپ نے بہت اچھی بات کی. آپ جی سر، آپ نے حیدر بھائی آپ نے بہت اچھی بات کی. آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی کوشش ہوگی کہ جو منیمم کامن ایجنڈا ہے اس پہ اپوزیشن اور حکومت کو بھی لے کر ہے، اینڈ دیٹ از ویری اپریشیبل. آپ نے کہا پی ٹی آئی کے سے بھی بات کرنی چاہیے. تو چودھری صاحب ٹورڈز دی اینڈ آف دس سیگمنٹ بیرسٹر گور صاحب بھی کہہ رہے ہیں، چونکہ خود بھی بیرسٹر ہیں اور چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے، کہ ہمارے ساتھ بھی اگر آپ ڈرافٹ شیئر کریں تو ہم بھی اپنی ان پٹ دینے کو تیار ہیں. اگرچہ ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں علی محمد خان صاحب، انہوں نے تو کہا ہے کہ خان صاحب کو پہلے باہر آپ نکالیں گے تو پھر بات. ہاں جی، خان صاحب کو باہر تو پھر وہ عدالتوں میں جائیں، کیس بھگتیں، بہت ساری جگہوں پہ ریلیف. لیکن ان کی جو پارلیمانی پارٹی ان کو تو انگیج کریں گے نا. 100% کریں گے. پارلیمنٹ کا اجلاس کس لیے ہوتا ہے؟ انگیج کرنے کے لیے. ان پٹ بھی لیں گے نا ان کی. جی ان پٹ. میں نے پہلے آپ سے کہا کہ پارلیمان کا اجلاس از خود اس چیز کی دلیل ہے. یہ کوئی رات کے اندھیرے میں کوئی ڈکٹیٹر تو نہیں سائن کر رہا، ٹھیک، کوئی صدارتی آرڈیننس تو نہیں آ رہا نا. صحیح بات. تو جو ایک چیز پارلیمان کے اندر آ رہی ہے وہ پارلیمان کا حصہ ہیں، تنخواہیں لیتے ہیں نا، الاؤنسز بھی لیتے ہیں، تو وہاں آئیں. وہ عمران خان کی ریت پہ کیوں چلتے ہیں؟ وہ کبھی پارلیمان کا حصہ نہیں بنے، کسی ڈیبیٹ کا حصہ نہیں بنے. تو یہ آئیں، وہ ڈرافٹ بھی ملے گا، اس کے اوپر اپنی ان پٹ بھی دیں، بحث بھی کریں، اس کے اندر ترامیم بھی تجویز کریں. یہ تو موسٹ ویلکم. دیٹ از دا بیسٹ وے فارورڈ. پہلے پروگرام کے سیگمنٹ کا ختم ہو جاتا ہے. بہت شکریہ چودھری جعفر اقبال صاحب، آپ کا بہت شکریہ. حفیظ الرحمان صاحب بہت شکریہ سر، آج طویل آپ کی نشست ہوئی، آپ نے ہمیں بڑا اچھا ان پٹ دیا. اور حیدر زمان صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ کا نقطہ نظر آ گیا بالآخر، لیکن معذرت اگر کوئی خلل پیدا ہوئی تھی اس کی وجہ سے. ویورز ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو امور خارجہ کے حوالے سے بڑے اہم ایشوز ہے. روس کے نائب وزیر اعظم دورہ پاکستان کے سلسلے میں اسلام آباد میں موجود ہیں، اس پہ ہم ضرور بات کریں گے کہ رشیا اور پاکستان کی مشترکہ تعاون کو کس طرح بڑھایا جا سکتا ہے. پھر دوبارہ سے امریکہ کی جانب سے پاکستان کے میزائل سسٹم کے حوالے سے بات سامنے آئی ہے، اس کا اعادہ کریں گے. پہلے بھی ہم نے کیا تھا. اور لیبنان میں جو سائبر اٹیکس ہوئے ہیں اس پہ بھی ضرور گفتگو کریں گے. چھوٹے سے وقت کے بعد دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. میں ہوں شمائلہ چودھری. کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے، اگر سب جاننا ہے تو دیکھتے رہیے صرف پی ٹی وی نیوز. میں ہوں رضوان رضی. قومی چینل پر نئے انداز بہت جلد صرف پی ٹی وی نیوز پر. مقبوضہ جموں و کشمیر میں ہونے والے انتخابات ایک فوجی مشق کے سوا کچھ نہیں. نام نہاد انتخابات جموں و کشمیر کی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع حیثیت کو تبدیل نہیں کر سکتے. مودی حکومت کے 5 اگست 2019 کے اقدامات مقبوضہ علاقے کی متنازع نوعیت کو تبدیل نہیں کر سکتے. بھارت کا کشمیر کی متنازع حیثیت کو تسلیم کرنے سے انکار بین الاقوامی قوانین کی بدترین پامالی ہے. مسئلہ کشمیر کا واحد قابل عمل حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق رائے شماری ہے. ویلکم بیک ویورز. ہم گفتگو کریں گے جیسے میں نے بریک پر جانے سے قبل بتایا تھا امور خارجہ کے امور، اور ٹاپ سٹوری یہ ہے روس کے نائب وزیر اعظم دورہ پاکستان کے سسٹم اسلام آباد میں موجود ہیں. ہز ایکسلنسی الیگزی اوورچک ڈپٹی پرائم منسٹر آف رشین فیڈریشن، اور اپنے جو کاؤنٹر پارٹ ہیں سینیٹر ساک ڈار صاحب نائب وزیر اعظم پاکستان، ان سے ان کی ملاقات ہوئی. جوائنٹ پریس کانفرنس ہوئی جس میں رشیا اور پاکستان کے درمیان جو دو طرفہ تجارتی تعلقات ہیں، اسٹریٹجک تعلقات ہیں، ان میں بڑھوتری کے امکانات کا جائزہ لیا گیا اور اس پر اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ دو طرفہ تجارت کا حجم ہے وہ $1 ارب پہنچ گیا اور اس میں مزید بہت سی گنجائش ہے. پھر جو اکتوبر میں ایس سی او کانفرنس ہونے جا رہی ہے، نائب وزیر اعظم سینیٹر ساک ڈار صاحب کا کہنا تھا کہ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ رشین پرائم منسٹر آئیں گے اور جو ایچ سی او ہے اس کے پلیٹ فارم سے بھی معاملات کو آگے بڑھایا جائے گا. ہمارے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب سے بھی نائب وزیر اعظم رشین ان کی ملاقات ہوئی اور دونوں ممالک کے درمیان جو دفاعی امور میں تعاون بڑھانے کے حوالے سے معاملات پر بھی غور کیا گیا. اس پہ ہم ضرور گفتگو کریں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ریٹائرڈ محمد حارث صاحب نے. بہت شکریہ سر. حارث صاحب، آپ سابق نگران وزیر داخلہ سندھ
सिंध हैं और दिफाई तजिया निगार हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया, हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ने बहुत ही मारूफ माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर है। थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टू आवर स्टूडियोज़। आपका बहुत शुक्रिया सर। आपकी इजाज़त से ब्रिगेडियर साहब से अगर गुफ्तगू का आगाज़ करें। ब्रिगेडियर साहब, टू स्टार्ट विद सर, किस तरह देखते हैं रशिया और पाकिस्तान की एक तारीख रही है, और सोवियत यूनियन और पाकिस्तान, और फिर अब लेकिन हालिया सालों में ताल्लुकात में बेहतरी नज़र आ रही है। ये जो दौरा है वो कितनी अहमियत का हामिल है? सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप से मुलाकातें हुई हैं नायब प्राइम मिनिस्टर रशियन की। देखें, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मीटिंग है और आई फील कि पाकिस्तान और रशिया दोनों बहुत इंटरेस्टेड हैं कि हमें बाहमी ताल्लुकात तो बहुत पहले से ही बेहतर हैं, बट नाउ वी शुड हैव अ ट्रेड बिजनेस बहुत ज़्यादा होना चाहिए जिसमें आपका स्ट्रेटजिकल डिस्टेंस है, इंटरेस्ट हमारे बहुत ज़्यादा हैं। और इसके अंदर ख़ास तौर पे आप देखें कि रशिया के पास जो एग्रीकल्चर है वो बहुत अच्छी है, वो एक्सपोर्ट करते हैं पूरी दुनिया को, गंदम यूरिया और ये सब करते हैं। इसके साथ इम्पॉर्टेंट बात यह है कि रशिया के पास एनर्जी के बहुत ज़खायर है, बहुत ज़्यादा। और उसने अभी आपको याद हो कि 3-4 साल पहले जर्मन तक उन्होंने कैस्पियन के थ्रू कंप्लीट अंडर जो है वाटर $10 बिलियन की लगाई थी, जिसकी वन ऑफ द फैक्टर्स वाई अमेरिकन ने गॉन टू रशिया यूक्रेन को सपोर्ट करते हुए, और उसके बाद जाके इन्होंने इस तरीके से वहाँ पर अटैक किया है। इसके साथ हमें ये देखना है कि इसके साथ हम उनसे क्या फ़ायदा। उनका ऑयल एंड गैस का बहुत एक्सपीरियंस है, और जिस तरह हमारे अभी पता चले समुद्र में बहुत ज़्यादा ऑयल गैस रिजर्व्स हैं, आई थिंक ये हमें इस विजिट में बड़ा एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। जितना उनका एक्सपीरियंस है उससे हम फ़ायदा उठाएं। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, जो ऑयल हमें मिला था वो क्रूड ऑयल ज़्यादा उसमें शायद कंटेंट था, वो आप समझते हैं कि पाकिस्तान के फ़ायदे में रहा था वो तजर्बा? आपको याद होगा अगर आपकी ऑयल रिफाइनरीज है, क्रूड ऑयल रशियन को प्रोसेस कर सकते हैं, देयर इज नो हार्म, बट उसको एक्सप्लोर करने के लिए जो हमारे अंडर सी जो अभी भी पता चला कि बहुत ज़्यादा गैस के और ऑयल के रिजर्व्स हैं, उनको एक्सप्लोर करने के लिए वी कैन यूज देयर एक्सपर्टीज, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके साथ सेकंड ये कि ये वक्त है कि हमें इनसे ताल्लुकात बढ़ाना चाहिए। आप अपने नेबर्स में हमेशा यू शुड वेरी स्ट्रॉन्ग इन योर रीजन, और ये हमारे रीजन के अंदर रशिया चाइना दोनों ममालिक है, दोनों की एक्सपर्टीज से हर लिहाज से हमें फ़ायदा उठाने की जरूरत है। एग्जैक्टली। मुनव्वर साहब, आप सर क्या कहेंगे? रशिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात, आप इन्हीं एरियाज़ में ज़्यादा समझते हैं कि बहुत सी गुंजाइश है इकोनॉमिक रिलेशनशिप में? डिफेंस के उसमें भी रशियन आर्मी और उनका जो डिफेंस सिस्टम, इट इज़ आई थिंक सो सेकंड टू नन। जी हाँ, बल्कि ये कहा जाता है कि रशियन जो कन्वेंशनल पावर है वो फार मोर सुपीरियर है देन होल ऑफ द यूरोप। और मैं ये समझता हूँ, मैं इसी तरफ आ रहा था, अच्छा हुआ आपने पॉइंट आउट किया कि जहाँ पे हमारा इकोनॉमिक कोऑपरेशन बहुत अहम है और तजारत को $1 अरब से हम बढ़ाना चाहते हैं, उसके साथ जो हैवी इंडस्ट्री है पाकिस्तान की, स्पेशली जो स्टील मिल है, उसमें हम ताउन ले सकते हैं। फिर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर रशियंस की काफ़ी एक्सपर्टीज़ है, और फिर डिफेंस के अंदर उनका एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो बड़ा कारआमद है। और आप देखें ना, इस खित्ते के अंदर अगर आपने बैलेंस करना है इंडिया को, बिकॉज इंडिया के पास बहुत सारे रास्ते हैं जिनसे वो अपनी मिलिट्री को मॉडर्नाइज़ कर रहा है, तो पाकिस्तान तो बैलेंस करना चाहता है इस रीजन में, और वो हमारी मजबूरी भी है। तो उस सूरत में मेरे ख्याल में रशियंस एक किरदार अदा कर सकते हैं। आपको याद होगा 1960s में ताशकंद के अंदर रशियंस ने किरदार अदा किया था, जब एक कंसेंसस भी था जिसको हम स्पेसिफिक कोऑपरेशन कहते हैं बिटवीन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और फार्मर सोवियत यूनियन। तो मैं समझता हूँ कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान में अगर नॉर्मलाइजेशन होनी है या कम अज़ कम बैलेंस करना है इस खित्ते के अंदर सिक्योरिटी के हवाले से, तो उसमें रशियन किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट। तो आप समझते हैं रशिया का लेवरेज अभी भी है भारत में? बिल्कुल है, बिकॉज क्योंकि उनकी अमेरिका के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भी है इंडिया की। लेकिन अमेरिका बहुत सारी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र जो उसने वादे वईद किए थे वो नहीं किए थे। हालांकि इस वक्त राजनाथ सिंह का जो दौरा हुआ है अमेरिका में, जिसमें एक पैक्ट उन्होंने किया है कि जहाँ पे इंडियन नेवी को ज़रूरत होगी वहाँ पे अमेरिकन उनको हेल्प आउट करेंगे। लेकिन आपको याद होगा कि तेजा के लिए उन्होंने कहा था हम इंजन प्रोवाइड करेंगे, वो प्रोवाइड तो नहीं कर रहे। और फिर एक खबर ये भी आ रही है, उसकी सदाकत को अभी चेक करना होगा, लेकिन अगर ये बात सच है कि इंडियंस ने जो सर्वेलेंस स्टेट ऑफ द आर्ट सर्वेलेंस सिस्टम है अमेरिका का, जो इक्विपमेंट लिए हैं, वो अगर पार्ट्स में रशियंस को उन्होंने प्रोवाइड कर दिए हैं, तो उससे अमेरिकन्स की तशवीश अपनी जगह पे जारी है। और यही वजह है कि अमेरिकन्स भी किसी हद तक इंडियंस पर चेक जरूर रखें। अब मुनव्वर साहब, आपने अमरीकी तशवीश की बात की, तो ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, सर अमरीकी तशवीश दोबारा उन्होंने इजहार की है चाइनीज़ कंपनी पे, और जो उनके मुताबिक मुबैना तौर पे हमारे मिसाइल सिस्टम को सपोर्ट कर रहे हैं, उन पर रिस्ट्रिक्शंस की बात की है। तो ये सर क्यों कर अमेरिका की जानिब से कंसर्न्स ऑफ लेट शो किए जा रहे हैं? देखें, अमेरिकन को
बेसिकली देयर अंडर इन्फ्लुएंस जो है वो इंडियंस की वजह से, इंडियन इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है, उनको इंडिया की ज़रूरत है। इंडिया का +2+2 उनका एक ग्रुप भी है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया और अमेरिकन भी हैं, बिकॉज दे नीड इंडिया इन साउथ चाइना सी अगेंस्ट चाइनीज, जो वी ऑल नो। फिर दे यूज इंडियन एज ए प्रॉक्सी अगेंस्ट चाइना एंड पाकिस्तान। सीपैक के लिए हमें पता है कि क्या प्रॉब्लम वो चाहते हैं, दे डोंट वांट वी शुड बी डूइंग ऑल दिस थिंग, तो जिसकी वजह से उनके इन्फ्लुएंस आते हैं। अदरवाइज पाकिस्तान को जो हमें सबसे पहले अपने जो इन्फ्लुएंस होना चाहिए रीजन, जिसमें रशिया, चाइना, दो न्यूक्लियर पावर और दोनों यूनाइटेड नेशन के वीटो के मेंबर्स हैं। इस लिहाज से हमें इनको जरूर एक्सप्लोर करना चाहिए। अपने रीजन में स्ट्रांग होंगे तो हम बाकियों से बात कर सकेंगे। वी डोंट वांट टू पुट ऑल एग्स इन वन बास्केट। इसके लिए रशिया से, अमेरिकन से हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, यूरोपियन यूनियन से भी हैं, बट रशिया एंड चाइना वी मस्ट रिमेन एंगेज, और जितनी उनसे हम सपोर्ट ले सकते हैं लेने की जरूरत है। चाइना के साथ हमारे पता है कि आपने जेफ थंडर की कैसे उनकी सपोर्ट आई, और अभी हम कितनी ज़्यादा हमारी सिक्योरिटी इंडियन के साथ उन्होंने राफेल ली है, बट कितने राफेल हैं वर्सेस पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी बहुत बेहतर है, देन हमारी ट्रेनिंग भी बहुत बेहतर है। इसलिए रशिया के साथ हमें नॉट ओनली डिफेंस, इट इज ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशंस, ये उनका बहुत एक्सपीरियंस, और एग्रीकल्चर। चाइना के साथ भी हमें ये जरूरत है, देखिए अपने रीजन को स्ट्रॉन्ग करें। और यस्टरडे पहले ये प्राइम मिनिस्टर आए हैं, ये वाइस प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर, इज द पर्पस वी हैव टू कैच दिस अपॉर्चुनिटी टू आवर बेस्ट एबिलिटी। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो मनोहर साहब फिर कैसे बैलेंसिंग एक्ट करना होगा? उन्होंने कहा ये फ्लीटिंग मूवमेंट से हमें कैप्चर करना होगा रशियन इंटरेस्ट को, साथ में अमेरिका के साथ भी जो है वो अमेरिका बहादुर को हम नाराज़ नहीं कर सकते। एक बड़ी पावर है, 25 सितंबर को IMF के बोर्ड मीटिंग है और आपको पता है उसमें बड़े राइट्स हैं अमेरिकन के, तो वो क्यों बार बार कंसर्न शो कर रहे हैं? वो भी इस रीजनल पॉलिटिक्स की वजह से कर रहे हैं कि जी आपका जो मिसाइल सिस्टम है इसमें मुबैना चाइनीज़ कंपनी पर पाबंदियाँ आयद होनी चाहिए। दो तीन चीज़ें, पहले तो ब्रिगेडियर साहब इस पर कमांड रखते हैं। इनफैक्ट जो मुझे समझ आता है कि अमेरिकन का ना ये बैलेंसिंग एक्ट है। अच्छा। एक तरफ वो कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हमारा ताउन नागुज़ीर है, तवील मुद्दती है। जॉन बॉस ने अभी विजिट पे किया, आपके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ मुलाकात हुई। फिर कई दफ़ा स्टेट डिपार्टमेंट ने ये स्टेटमेंट दी कि पाकिस्तान हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। डेनियल मार्की की किताब है नो एग्जिट फ्राम पाकिस्तान, जिसके अंदर बड़ी उन्होंने वजाहत की है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त जब रशियंस का दौरा किया मोदी साहब ने, और उसके बाद फिर अमेरिकन की तरफ से एक क्रिटिसिज्म हमें नज़र आई, और बहुत सारा जो उन्होंने डील की थी वहाँ से पीछे हटते हुए नजर आए। तो इस वक्त मैं ये समझ रहा हूँ कि वो एक बैलेंस करना चाह रहे हैं। राजनाथ सिंह वहाँ पे विजिट पे कर रहे हैं, मोदी साहब वहाँ पे जाएंगे, जहाँ पे बिलखुसूस वो ट्रंप के साथ मुलाकात करेंगे। तो ये बैलेंस करने की एक कोशिश है, लेकिन IMF ने सिग्नल दे दिया है कि पाकिस्तान को हम पैकेज देंगे। और दूसरी बात हमें ये समझने की ज़रूरत है कि जो बैलिस्टिक मिसाइल है ना, दिस इज़ इन माई व्यू पॉइंट, ये एक करीब तर है कि आउटडेटेड टेक्नोलॉजी, बिकॉज इस वक्त सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक और क्रूज मिसाइल की बात हो रही है, और पाकिस्तान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है। बिकॉज बैलिस्टिक मिसाइल जब आप लॉन्ग रेंज पे इस्तेमाल करते हैं तो वो डिटेक्ट भी हो सकता है, काउंटर भी हो सकता है। हाइपरसोनिक, सुपरसोनिक और क्रूज मिसाइल काउंटर नहीं हो सकते। गजा वॉर के अंदर ये चीज़ें टेस्ट हो चुकी हैं इस वक्त। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान US रिलेशनशिप के अगर आप ट्रेंड को देखें तो वहाँ पे कैरेट स्टिक पॉलिसी अमेरिका की ज़रूरत नज़र आती है। फिर अमेरिका का जनरल कोऑपरेशन एंड स्पेसिफिक कॉन्फ्लिक्ट पाकिस्तान से हमेशा रहा है, चाहे वो न्यूक्लियर का मामला हो, डिफेंस सिस्टम का मामला हो, कश्मीर का मामला हो, अफगानिस्तान का मामला हो। और फिर उसके साथ आपको एक और चीज़ भी नज़र आती है कि इस वक्त दुनिया तब्दील हो गई है, खित्ते में भी तब्दीलियाँ और बैनुल-अक़वामी सतह में भी। तो पाकिस्तान अपनी वो पुराना पाकिस्तान नहीं है जो सीटो सेंटो वाला है। इनफैक्ट पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी से बैलेंस भी किया है। आपकी अच्छी ट्रेड अमेरिका से भी चल रही है, चाइना के साथ स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन चल रही है, रशिया के साथ आपके ताल्लुकात की ये गम्माजी करता है। उनके डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं और SCO के इजलास के अंदर प्राइम मिनिस्टर भी उनके आ रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने अच्छा उसे बैलेंस आउट किया है। सिर्फ एक चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है कि अमेरिकन को ये सोचना होगा कि क्या इस तरह की स्टेटमेंट से जो उनकी परसेप्शन है इस एरिया के अंदर बिकॉज ऑफ द गजा एंड यूक्रेन वॉर एंड कंपटीशन विद चाइना, वो बेहतर होगी या ख़राब होगी, और उस परसेप्शन को बेहतर बनाने के लिए फिर कितनी तकोदो करनी पड़ेगी, और क्या वो इंडिया पे पूरा ट्रस्ट करते हैं कि उनके मफादात को लेके आगे जा सकता है। एशले टी एलिसन ने आर्टिकल फॉरेन पॉलिसी के अंदर ये लिखा था कि इंडिया पे आप कंप्लीटली रिलाई नहीं कर सकते, और अमेरिकन कर भी नहीं रहे। ब्रिगेडियर साहब, मैं जरा आपकी वो भी तवज्जो इस पर भी मबजूल कराना चाहूँगा। सर, ये जो लेबनान में साइबर अटैक्स हुए हैं, इस पर बताइएगा। आप इस पे ज़रबत यूर एन एक्सपर्ट, मिलिट्री एक्सपर्ट हैं आप। ये सर, ये पहले जो है वो पेजर्स, और उसके बाद अब वॉकी टॉकी के आज हुए, कल 10 अफराद जो हैं
وہ شہید ہوئے. آج 9 افراد جو ہیں ان کی شہادت ہوئی ہے, بہت سے لوگ زخمی ہوئے ہیں. اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ دوبارہ سے مطلب پہلے ایران میں حملے کے بعد جو اسماعیل ہانیہ صاحب کی شہادت کے بعد اب حزب اللہ کے خلاف جو یہ ایکشن لیا جا رہا ہے, اس پہ آپ سر اس کو کیسے اسیس کریں گے؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ اس وقت اسرائیل بڑا فرسٹریٹڈ ہوا ہے بیکاز جو ان کے ٹارگٹس ہیں نا غازہ کے اور فلسطین کے وہ اچیو نہیں کر سکتے. ان کے ٹارگٹ 2-3 تھے. نمبر 1 ٹارگٹ ان کا تھا کہ کسی طریقے سے بھی یہاں پر اٹیک کر کے انفراسٹرکچر تباہ کر کے ان تمام پیلسٹینینز کو آپ جارڈن میں اور ایجپٹ میں پش کر دیں, جو وہ ناکام ہو گیا. ڈسپائٹ ڈیواسٹیشن وہ نہیں نکلے. نمبر 2 دے وانٹڈ ٹو فنش حماس, نہیں کر سکے. تیسرا یہ تھا کہ اپنے پریزنرز کو واپس لیں, تینوں میں ناکام ہیں. اینڈ دیٹس وائی دے آر ویری ویری فرسٹریٹڈ. اب اس کے لیے وہ پھر اس کے بعد یہ امریکنز کو بھی نظر آ رہا ہے کہ زیادہ اسرائیل کو وہ سپورٹ اس لیے نہیں کر رہے ہیں, جو اوپنلی نہیں کہتے ہیں کہ دیکھیں حماس از اسٹل دیئر, حزب اللہ از اسٹل دیئر اینڈ ہوتیز آر اسٹل دیئر. 3 ڈائریکشن تھے جو ہے ڈائریکشن ایران کی سپورٹ ہے. سو دے آر مینٹیننگ اے بیلنس. لیکن اس وقت جو فرسٹریشن ہے, انہوں نے پیجرز کے اندر یہ تائیوان کمپنی سے لیبنان نے کوئی 5000 پیجرز امپورٹ کیے تھے, ان کے اندر ایکسپلوسیو ڈال کے اس کو سائبر کے تھرو ایکسپلوڈ کیے ہیں. اور اسی طرح ابھی وہ جو واکی ٹاکی کر رہے ہیں, اور ابھی وہ کمپنی جس نے کی ہے وہ ایک دیر اینڈ فکس, یہ تائیوان کی کمپنی تھی, کہ واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن, ہاؤ اٹ ہیپن, وہ ساری انکوائری ہونا کچھ بھی نہیں ہے. وین امیرکن انٹرسٹ از دیئر نتھنگ از گوئنگ ٹو کم آؤٹ. یہی باتیں ہوتی رہیں گی, جو نقصان لیبنان کا ہونا تو ہو گیا. بٹ the only thing is کہ ابھی جو اجلاس ہو رہا ہے, we should hope کہ یہاں پر کہیں سیز فائر افیکٹو ہو. سیز فائر اناؤنس بہت اچھے سے ہوئی ہے, کیونکہ دیکھیں یہ ایک انتہا سے زیادہ جو دوغلا پن ہے یہ یورپ کا اور امریکنز کا اور یونائٹڈ نیشنز کا. آپ جس طرح ظلم و بربریت ہو رہی ہے, and everybody is quite of خاص طور پہ blame our Islamic countries. نہ وہ اسی نے کوئی افیکٹو رول ادا کیا, نہ ہم نے کہیں ایگزرٹ کیا. مڈل ایسٹ کنٹریز کو دیکھ لیں. تو یہ میرے خیال میں ایک اسکول آف تھاٹ ہے اسلامک ممالک کے لیے کہ پلیز گیٹ ایکٹ ٹوگیدر. سر بالکل, میں منور صاحب آپ سے بھی سر یہ سوال جو بریگیڈ صاحب کہہ رہے ہیں اس پہ بھی یہ جو سائبر اٹیک سر, یہ جو ٹیکنالوجیکل وارفیئر ہے اور کیسے اس کے بھیانک نتائج سامنے آئے جو ہم نے فوٹیجز دیکھی ہیں, اس کا کاؤنٹر کیا ہو سکتا ہے سر؟ کاؤنٹر تو حزب اللہ ڈیفینیٹلی کرے گی, بیکاز میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو وہ بیلنس کرنا ہوگا. اور ماضی میں انہوں نے کیا, مجھے یاد ہے 2006 کے اندر جو وار ہوئی تھی جس میں اسرائیل نے شکست کھائی تھی, بہت فرسٹریٹڈ تھے. بریگیڈیئر صاحب کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں. اسرائیل اس وقت انٹرنل ٹربل میں بھی پھنسا ہوا ہے اور ایکسٹرنل ٹربل میں بھی پھنسا ہوا ہے. انٹرنلی جو ان کی پالیٹکس ہے, باڈی پالیٹکس اسپیشلی, وہ فرسٹریٹڈ ہے, جہاں پہ سول وار ٹائپ ایک کیفیت ہے. نارتھ اور ساؤتھ دونوں سے 1-1 لاکھ جو اسرائیلی ہیں وہ درپدر ہیں اس وقت, اور تقریباً 1 ملین سے زیادہ اسرائیلی چھوڑ کے جا چکے ہیں. اسرائیل چاہتا ہے اسکیلیشن, اس کے پاس یہی ایک آپشن. اچھا, اسکیلیشن چاہتے ہیں. اس طرح کی حربیں آپ نے دیکھا جس طرح سے اسماعیل ہانیہ کے اوپر اٹیک ہوا, اور اس سے پہلے ایرانی پریزیڈنٹ کے اوپر بھی وہ اس کو کہیں کہ جی یہ مسئلہ تھا وہ مسئلہ تھا, لیکن انٹرنل جو ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے اس میں اس کو ٹارگیٹ کیا گیا. تو وہ چاہتا ہے اسکیلیٹ کرے اور امریکہ اس میں انٹروین کرے, بیکاز امریکہ کی جو ملٹری مائٹ ہے وہ اتنی طاقتور ہے کہ ایران یا اس کی پراکسیز کو اسی طرح سے منہ دیا جا سکتا ہے. اسرائیل کمپلیٹلی ڈیفیٹ کھا چکا ہے اور صرف اعلان کرنے کا نتیجہ ہے. اور نیتن یاہو کی سروائیول یہ ہے کہ اسکیلیٹ کرے کانفلکٹ کو تاکہ وہ پاور کے اندر رہ سکے. ادروائز اسرائیلی لوگ ہیں یا اسرائیلی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ چاہتی ہیں اس سے چھٹکارا حاصل ہو. یہ دیٹس ویری امپورٹنٹ. آن دس نوٹ وی ہیو ٹو کلوز آر سیگمنٹ. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب آپ کا. ڈاکٹر منور حسین سے اٹ واز اے پلیجر ٹاکنگ ٹو یو. ویورز, آپ نے دیکھ لیا کہ جو ورلڈ کے ڈائنامکس ہیں طرف جا رہے ہیں. میرے خیال میں کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ آج 18 ستمبر ہے اور مقبوضہ وادی کشمیر میں انتخابات کا ایک ڈھونگ رچایا گیا. بہت کم ووٹنگ پیٹرنز نظر آیا. پاکستان کا جو خارجی محاذ ہے, چاہے وہ امریکہ کے کنسرن سے تشویش ہے, رشین ڈپٹی پرائم منسٹر کا آنا, SCO کانفرنس کو ہونا, پرائم منسٹر صاحب کا UNGA کے لیے امریکہ جانا, اور یہ کشمیر کا جو ایک الیکشنز تھا مقبوضہ وادی میں, ہمیں انٹرنلی اپنے آپ کو بڑا اسٹرینتھن اور یکسو کرنا ہوگا. تو ہم خارجی چیلنجز اور جو امہ کے چیلنجز ہیں, مسلم امہ کے, ان کو کنفرنٹ صحیح معنوں پہ کر پائیں گے. پروگرام سچ تو میں نشست کیسے لگی اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. کل تک سید انوار الحسن اور سچ تو کے پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ کے بعد.